वेलकम बैक। गुज़िश्ता हफ्ते अफसोसनाक वाक़या हुआ रहीम यार खान का इलाका भूंग शरीफ है, जिसमें 23 जुलाई को एक 8 साला बच्चे पर तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगा था। फिर पुलिस ने जो इन्वेस्टिगेशन की, पता चला कि 24 तारीख को 8 साला बच्चे के खिलाफ 295A के तहत मुकदमा दर्ज किया गया, बच्चे को गिरफ्तार किया गया। चूँकि बच्चा नाबालिग था इसलिए उसको सख्त सज़ा दी नहीं जाती थी, उसको फिर ज़मानत पर रिहाई कर दी गई। लेकिन मामला यहीं ख़त्म नहीं हुआ। 4 अगस्त को इलाके के तकरीबन 100 अफराद ने रद्द-ए-अमल में भूंग शहर में हड़ताल का ऐलान किया और शाम को रोड जो थी उसको ब्लॉक कर दिया। इंतज़ामिया की जानिब से मुज़ाकरात में नाकामी के बाद कुछ मुश्तिल अफराद ने मंदिर का रुख किया और वहाँ तोड़ फोड़ की, जिसके बाद उनके घरों की जानिब भी जाने की कोशिश की गई, मगर इस दौरान पुलिस की इजाफा नफरी और रेंजर्स तलब कर ली गई थी। सूरत हाल कंट्रोल में आ गई थी। पुलिस ने 100 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया, 50 अफराद गिरफ्तार भी हो चुके हैं। 5 अगस्त को चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने मंदिर पे हमले का अज खुद नोटिस लिया। अब जो अज खुद नोटिस था, इसमें जो कार्रवाई हुई है उसका अहवाल आपको बताते हैं। 6 अगस्त को दौरान समात चीफ जस्टिस ने मंदिर पे हमले को पुलिस की नाकामी करार देते हुए IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब की सरजनिश की। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद साहब के जो रिमार्क्स हैं वो कहते हैं कि मंदिर पर हमला हुआ, इंतजामिया और पुलिस क्या कर रही थी। अगर कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और DPO काम नहीं कर सकते तो उन्हें ओहदे से फारिग कर दें। 8 साल के बच्चे की वजह से ये सारा वाकया हुआ। 8 साल के बच्चे को मजहब का क्या पता। बच्चे को गिरफ्तार करने वाले SHO को बरतरफ करें। ब्यूरोक्रेसी सिर्फ तनख्वाहें और मराहत ले रही है, काबिल अफसरान होते तो अब तक मसला हल हो चुका होता। इंतजामिया को फारिग करें, वो सिर्फ जिंदगी इंजॉय कर रहे हैं। चीफ जस्टिस ने मजीद कहा कि अकलियतों को तहफ्फुज़ का एहसास होना चाहिए। मंदिर गिरा दिया, सोचें हिंदू बरादरी के दिल पर क्या गुजरी होगी। सोचें मस्जिद गिरा दी जाती तो मुसलमानों का क्या रद्द-ए-अमल होता। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने मंदिर पर हमला करने वाले मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारी और मंदिर की तामीर और मुरम्मत के अखराजात मुल्जिमान से लेने के अहकामात जारी किए। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर रमेश कुमार, सरबराह पाकिस्तान हिंदू काउंसिल। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। मामला बड़ा सेंसिटिव था, सुप्रीम कोर्ट में इसका नोटिस लिया गया और इंतज़ामिया को जो बड़ी सख्त तनबीह भी की गई है। अभी तक जो कार्रवाई हो रही है, जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है इंतज़ामिया पुलिस की जानिब से, आप लोग उससे मुतमिन है, उस कार्रवाई से और उस पेशरफ्त से? मारिया शुक्रिया। इम्पॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर हमेशा ARY ने जो उस वक्त भी कवरेज दी और आज भी इस टॉपिक को उठाया। देखिए, पहली चीज़ तो ये कि ये वाक़यात होने नहीं चाहिए। हमें उसके लिए रोकथाम के लिए जो कोशिश करनी चाहिए, उसके लिए हमें प्रिवेंटिव मेजर्स तो ज़रूर लेने चाहिए, मगर साथ में जब ऐसे वाक़यात हो तो उनको एक एग्जाम्पल के तौर पर लेके जाए कि उनको ऐसी सज़ा दी जाए कि आइंदा ये वाक़यात नहीं हो। तो पाकिस्तान की रियासत, स्पेशली चीफ जस्टिस और प्राइम मिनिस्टर साहब, चीफ जस्टिस ने जिस तरीके से माजी में टेरी के मंदिर के ऊपर लिया एक्शन और आज इसके ऊपर जो एक्शन लिया, मैं समझता हूँ कम्युनिटी ने जो है वो बहुत इस चीज़ को सराहा है। आज हमारी पाकिस्तान हिंदू काउंसिल की एग्जीक्यूटिव बॉडी का इजलास हुआ था और उस इजलास में स्पेशल प्रेस रिलीज भी इशू किया गया कि हिंदू बरादरी, स्पेशल माइनॉरिटी कम्युनिटी पूरी हैप्पी है कि पाकिस्तान की रियासत आईने पाकिस्तान के तहत जो हमारे हकूक हैं और उस हकूक की जो है वो पायदारी के लिए जिस तरीके से एक्शन लिया है और जिस तरीके से इंतजामिया हरकत में आई है, मैं समझता हूँ एप्रिशिएबल बात है। अब आता हूँ मैं आपके क्वेश्चन के ऊपर कि कितना काम हुआ है। देखिए, सारी चीज़ें वीडियोज़ के अंदर थी। 40 के करीब 40 से 50 बंदे गिरफ्तार हो चुके हैं। एक दो जो सोशल मीडिया के ऊपर जिन्होंने ये हरकत की थी उसको भी गिरफ्त में लाने के लिए कोशिश की जा रही है। मैं समझता हूं कि चीफ जस्टिस साहब की सबसे बड़ी जो होशियारी ये है कि उन्होंने 1 हफ्ते का टाइम दिया कि हफ्ते के अंदर पूरा केस समझ में आ जाएगा कि हफ्ते के अंदर इंतजामिया ने क्या काम किया। अगर पीछे नाइली हो गई, मिसमैनेजमेंट हो गई, तो उसके बाद क्या उन्होंने, एक तो मंदिर की फौरी बहाली का काम जो है शुरू हो गया है, गिरफ्तारियां होना शुरू हो गई है। मैं समझता हूं वाकई की जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है, मगर उसके बाद जो रियासती एक्शन हुआ है, असेंबली की जो करारदाद मजम्मत आई है और प्राइम मिनिस्टर जिस तरीके से फॉलो करा है, तो ये कभी भी ये क्रिमिनल जो है बिल्कुल डॉक्टर साहब और बाहर नहीं बच नहीं सकेंगे। अच्छी जो इसमें अच्छी क्या कहें, इसमें जो हौसला अफजा बात है वो ये है कि क्रॉस द बोर्ड हर सियासी जमात ने, हर इंडिविजुअल ने जो इस मुल्क के अंदर एक आवाज़ रखता है,
اس نے اس واقعے کی نہ صرف مذمت کی بلکہ اس میں سپیڈی ٹرائل اور سپیڈی جسٹس کا مطالبہ بھی کیا ہے. یہ خدا نہ کرے کہ دوبارہ یہ واقعہ ہو, ماضی میں ہوئے ہیں ایسے واقعات, ابھی بھی یہ ہے. صرف میں آپ سے جاننا یہ چاہتی ہوں آپ لوگوں کی تجاویز کیا ہیں, آپ لوگوں کی سفارشات کیا ہیں, یا آپ کیا چاہتے ہیں مستقبل میں تاکہ ایسے واقعات کی حوصلہ شکنی ہو. دوسرا پریمپٹیو میئرز آپ لوگ کیا سجیسٹ کرتے ہیں؟ مریم بہت اچھا کوسچن پوچھا ہے. میں اس وقت پارلیمنٹ کے اندر سینئر پارلیمنٹرین ہوں. 2002 سے لے کے مشرف سے لے کے میں نے کام کیا ہے, اور اسپیشلی ایز اے پیٹرن ان چیف پاکستان ہندو کونسل میں نے بہت کام کیا. 2014 کا 9 فروری 2014 کا دن مجھے یاد ہے جب چیف جسٹس تصدیق حسین جیلانی صاحب نے مجھے بلایا جب پشاور چرچ بلاسٹ ہوا. مجھے کہا کہ میں مائنارٹیز کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں, یہ بار بار واقعات کیوں ہوتے ہیں کبھی, کیونکہ ابھی بھی سال 1.5 سال کے اندر 7-8 واقعات جو ہے نا مندر اور گرجا گھروں کے ہو چکے ہیں. یہ بار بار واقعات, میں نے اس وقت کوئی 16 ہیئرنگ میری ہوئی تھی اور 19 جون 2014 کی ججمنٹ آئی تھی. میں اس ججمنٹ کے اوپر جو 7 پوائنٹ ایجنڈا تھا اس کی امپلیمنٹیشن میں نے کہا ہونی چاہیے. 16 ہیئرنگ کے اندر میں نے ہر پہلو کا بتایا کہ ایشوز کیا ہیں. اس کے اندر پہلا میرا ایشو یہ تھا کہ جو سوشل میڈیا ہے اس کے اوپر ہیٹ مٹیریل ڈیلیٹ ہو, فوراً ایکشن ہو. مگر بدقسمتی سے ہمارے پاس سوشل میڈیا کنٹرول میں نہیں ہے, فیس بک ہو, ٹویٹر ہو, ہمارے پاس آفیسز ہی نہیں ہے. اتنا انتشار پھیل جاتا ہے کہ آؤٹ آف کنٹرول چلی جاتی ہے. سوشل میڈیا پر کنٹرول کیا جائے. دوسری چیز یہ کہ کریکولم ریوائز ہو. اچھا, کریکولم جب تک ریوائز نہیں ہوگا, لوگوں کو پتہ نہیں ہوگا کہ مائنارٹی کمیونٹی کا پاکستان کے بنانے میں کیا رول تھا, کانسٹیٹیوشن ہمارا کیا کہتا ہے, 11 اگست کی اسپیچ کی کیا کہتی ہے اور کیا ان کا رول تھا. صحیح. تیسری چیز یہ کہ اس کی جو ریلیجیس پلیسز کی جو پروٹیکشن ہے اس حوالے سے ایک انڈیپینڈنٹ فورس بننی چاہیے, انٹرفیتھ کمیٹی بنی چاہیے. ایسے 7 پوائنٹ ایجنڈا ہم نے بنائی تھی. مگر آج تک 2014 سے لے کے 2021 7 سالوں میں اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی ہے. صحیح. آج بھی سپریم کورٹ کی کمیشن بنی ہوئی ہے اس امپلیمنٹیشن کرانے کے لیے, میں اس کا ممبر ہوں. آج تک اس کے اوپر 4 صوبوں کے اندر فیڈرل گورنمنٹ کے اندر ہم کوشش کر رہے ہیں, مگر وہ 5% ایلیمنٹس وہ ہمارے ملک کے اندر اتنے حاوی ہیں جس کی وجہ سے آج تک ان چیزوں کو ہم امپلیمنٹ نہیں کرا سکے ہیں. ایون ہندو میرج ایکٹ بل, آج تک وہ بل بنا سپریم کورٹ کی انٹروین کے بعد 2017 میں, آج تک اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں پاکستان کا آئین, پاکستان کی ریاست, پاکستان کے ریاستی ادارے ہر قسم کا تحفظ مائنارٹی کمیونٹی کو دیتے ہیں. مگر ہمیں ان چیزوں کو اور اچھے طریقے سے امپلیمنٹ کرنے کے لیے, ان واقعات کو روک تھام کے لیے ہمارا فرض بنتا ہے کہ ججمنٹ آف امپلیمنٹیشن ہو. جب ججمنٹ کی امپلیمنٹیشن ہو جائے گی, نہیں کوئی آپ کا مندر اور گرجا گھر گرے گا, نہیں کوئی بچوں کی فورسڈ کنورژن ہوگی, نہیں وہ سوچ بنے گی, اور اسلام کی صحیح ٹیچنگ, انٹرفیتھ ہارمنی. ہمارے تھرپارکر جیسے علاقے میں جہاں پہ ایک انٹرفیتھ کی مثال ہے, جہاں پہ 50% ہماری مائنارٹی کمیونٹی رہتی ہے, وہاں پہ ایک مثال دی جاتی ہے انٹرفیتھ ہارمنی کی. وہاں پہ بھی اگر کوئی پڑھا لکھا بندہ ایک بچے کو پکڑ کے کہتا ہے کہ آپ جو ہے یہ کہو اس کو کہ بھگوان کو گالی دو اور آپ کلمہ پڑھو, اس کے لیے بھی جو ہے وہ غازی بن کے لوگ آ جائیں, تو یہ ہمارا امیج خراب جاتا ہے. چند لوگوں اور چند پوسٹوں کی وجہ سے ملک کا امیج خراب ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں ان ساری چیزوں کا کاؤنٹر یہ ہے, ساری چیزوں کا حل یہ ہے کہ آپ ایک دم ایک پوری اس کے اوپر ججمنٹ کی امپلیمنٹیشن ہو. میں نے بینگ اے پارلیمنٹرین بہت کوشش کی ہے. چند پارلیمنٹرین بھی جب ایسی بات کرتے ہیں تو جو کام کرنے والے ہوتے ہیں وہ بھی ہٹ جاتے ہیں. اس وقت ساری پولیٹیکل, جیسے فورسڈ کنورژن کے حوالے سے آج کمیٹی بنی ہوئی ہے, تو وہ کمیٹی پورا ایک بل دے چکی ہے کہ یہ فورسڈ کنورژن نہیں ہونا چاہیے کیونکہ اسلام میں جبر نہیں ہے. بالکل جبر نہیں ہے, مگر 1-2 لوگ آ کے آپ کی جو ساری بات ہے اس کا لبِ لباب یہ ہے, بل کو ڈیلے کرتے ہیں. یہ ٹھیک بات کر رہے ہیں سر. یہ تو بڑا گلا ہمارا اور ایشوز پہ بھی, خواتین سے متعلق جو لیجسلیشن ہے ڈومیسٹک وائلنس کی, اس کے اوپر بھی بڑے ڈیلے کرتے ہیں. یہ جو ڈیلیئنگ فیکٹرز ہیں نا, یہ تو بڑے ایک جسے کہتے ہیں نا, یہ بڑا اریٹنٹ ہے.
तो आपकी बात का लबे-लबाब ये है कि इस पे पहले से आप लोगों ने एक 7 पॉइंट एजेंडा दिया हुआ है, अदालत के फैसले मौजूद हैं, कवानीन जो हैं वो तैयार हैं, उनकी इम्प्लीमेंटेशन या उनको पास करने की जो रुकावटें हैं, इस वक्त फौरी तौर पे रियासत ये इकदामात कर सकती है, क्योंकि जितना जल्दी हम ये काम करेंगे, अगर हम पाकिस्तान के इमेज की बात करते हैं